जी, 2 किस्म के स्पिरिट्स हैं और वो 2 किस्म के स्पिरिट्स कौन-कौन सी हैं, हम उस पे बात करेंगे। तो मैं पढ़ूँगी इब्रानियों के नाम खत, उसका जो है वो 5वां बाब और उसकी 12 से मैं 14 आयत मुकद्दसा तक पढ़ूँगी। उसमें यूँ लिखा है वक़्त के ख़्याल से तो तुम्हें उस्ताद होना चाहिए था, मगर अब इस बात की हाजत है कि कोई शख्स खुदा के कलाम के इब्तदाई असूल तुम्हें फिर सिखाए और सख्त ग़िज़ा की जगह तुम्हें दूध पीने की हाजत पड़ गई, क्योंकि दूध पीते हुए को रास्तबाज़ी के कलाम का तजुर्बा नहीं होता, इसलिए कि वो बच्चा है। और सख्त ग़िज़ा पूरी उम्र वालों के लिए होती है, जिनके हवास काम करते-करते नेक व बद में इम्तियाज़ करने के लिए तेज़ हो गए हैं। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आपका शुक्र हो। इसमें जो है खुदा का जो खादिम है, जो भी जिसने भी खुदा के कलाम को ये लिखा है इब्रानियों के खत में, वो ये बात करता है कि वक़्त के हिसाब से तो तुम्हें उस्ताद होना चाहिए था, तुम्हें दूसरों को सिखाने के काबिल होना चाहिए था। लेकिन तुम अभी तक जो है वो दूध पीते हुए बच्चों की मानिंद हो। जिस तरह से कि एक छोटा बच्चा दूध पीता है, तो हम उसको एक छोटे बच्चे को क्या करते हैं कि हम उसको इब्तदाई बातें सिखाते हैं। मतलब हम उसको सिखाते हैं मामा कहना बोलो, पापा, या मतलब अगर उसे कुछ खाना है या पीना है या ये जैसे जो भी है हम उसकी जो है डिफरेंट तरीके से हर शख्स जो है अपने बच्चों की डिफरेंट तरीके से तरबियत करता है, कुछ साइंस के ज़रिए, कुछ इशारों के ज़रिए। और इसी तरह से खुदा का कलाम जो है, यहाँ पे वो कहता है कि इब्तदाई बातें, जो शख्स हैं, जो ईमानदार कलाम की इब्तदाई बातों पे ही रहता है और उसे आगे नहीं बढ़ता, वो उस दूध पीते हुए बच्चे की मानंद है जो ठोस ग़िज़ा लेना शुरू नहीं करता। ठोस ग़िज़ा का मतलब जो है वो ये है कि हम खुदा के कलाम के और ज़्यादा भेदों को जान सकें, और ज़्यादा खुदा के कलाम को सीख सकें और दूसरों को हम सिखा सकें। लेकिन अगर हम उन्हीं बातों में नहीं बढ़ते और उसी चीज़ पर रहते हैं, तो इसका मतलब है कि अभी भी हम छोटे बच्चे हैं। वो कहते हैं कि वक़्त के मुताबिक, यानी जब से हमने खुदा के कलाम को सीखना शुरू किया या जब से हम खुदा के कलाम की तरफ आए, हमने जो है वो बढ़ते-बढ़ते हमें अपने हर एक इंसान का अपना-अपना तजुर्बा है खुदा के साथ चलने का। जब से उसने खुदा यीशु मसीह को कबूल किया है, तो वो ये जानते हैं कि जब हम इब्तिदा में थे तो बहुत सारी चीज़ें हम बेसिक बातों को सीखते थे। फिर हम ज्यों-ज्यों खुदा में बढ़ते गए और जो है बढ़ने के साथ-साथ हमने और नई चीज़ें और ऐसी बातें खुदा के कलाम में से सीखी, जो एक ठोस ग़िज़ा के मुतरादिफ थीं या ठोस ग़िज़ा लेने के बराबर थीं। यहाँ पर वो ये बात करता है कि अभी भी तुम बच्चों की तरह ही हो, क्योंकि तुम्हें अभी भी बेसिक बातें सिखाई जाती हैं, अभी भी बेसिक चीज़ें ही सिखाई जाती हैं। और बहुत से हमारे लोग ऐसे हैं कि जो अभी भी खुदा के साथ चल रहे हैं, लेकिन अभी भी वो बेसिक बातों पे ही बात करते हैं। छोटी बातों पर ही, मतलब ऐसे जो कलाम की बेसिक चीज़ें हैं, इब्तदाई बातें हैं, उन्हीं पे बात करते हैं। लेकिन जो है खुदा का कलाम हम जो है वो क्या कहता है? खुदा का कलाम ये कहता है कि सॉलिड वर्ड क्या है, सॉलिड फूड क्या है? वो ये है कि रास्तबाज़ी का कलाम है। और रास्तबाज़ी का कलाम जो है, जब हम जो है उसमें कांस्टेंट प्रैक्टिस के साथ हम बढ़ते हैं, मुसलसल हम उसमें जो है वो एक्सरसाइज़ करते हैं। एक्सरसाइज़ का मतलब कि जब हम सीखना शुरू कर देते हैं और मुसलसल कंटीन्यूअसली हम सीखते रहते हैं, तो फिर जो है वो हम एक ट्रेन्ड हो जाते हैं, हम स्किल्ड हो जाते हैं। हमारे अंदर डिसर्नमेंट या समझ जो है हमारे अंदर खुदा के कलाम की बढ़ती जाती है। जब वो बढ़ती जाती है तो ये जो है वो हम ठोस ग़िज़ा के बराबर हो जाती है और वो हो जाता है खुदा का कलाम जो ख़ालिस हो जाता है, जो सॉलिड वर्ड जो है वो फिर हमारे अंदर आ जाता है, वो फिर हमारे अंदर काम करता है और हम दूसरों को सिखाते हैं। और फिर सबसे बढ़कर ये कि जब हम तजर्बे के साथ-साथ हम बढ़ते जाते हैं, तो हम फिर जो है रूहों में अच्छे और बुरे में तमीज़ करना सीख जाते हैं। हम रूहों में तमीज़ करना सीख जाते हैं। जैसे मैंने बताया कि 2 किस्म, दुनिया में सिर्फ़ 2 किस्म की स्पिरिट्स हैं। एक इविल स्पिरिट है, एक गुड स्पिरिट है। और जब तक हम
उस सॉलिड फूड को लेने के बराबर नहीं होते, या हम कांस्टेंट प्रैक्टिस में नहीं रहते, हम इस काबिल नहीं होते कि हम उस इवल और गुड में जो है वो डिस्टिंग्विश कर सकें, हम उसमें फर्क कर सकें, हम जान सकें कि कौन सा कलाम जो है वो रास्तबाजी का कलाम है और कौन सा कलाम जो है वो रास्तबाजी के बगैर है, या कौन सा कलाम जो है वो खुदा की तरफ से है या कौन सा कलाम खुदा की तरफ से नहीं है। तो मेरे अजीजों, ये जो है जो राइटर है इब्रानियों का, जो मुसन्निफ है, वो ये बात करता है कि हमें वक्त के साथ साथ, तजर्बे के साथ साथ बड़ा होना है, स्किल्ड होना है, ट्रेंड होना है, और फिर हमें इन स्पिरिट्स में जो है हमें फर्क करना हमें आ जाना चाहिए। जैसे कि हम ये देखते हैं कि बाइबल जो है, अब देखते हैं कि बाइबल जो है वो अच्छाई के बारे में क्या कहती है, नेकी के बारे में क्या कहती है, या गुड स्पिरिट के बारे में क्या कहती है और इवल स्पिरिट के बारे में क्या कहती है। तो हम जैसे कि खुदा के कलाम मरकस की इंजील में उसके 10 और 18 आयत में हम पढ़ेंगे, तो उसमें हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह 10 बाब उसकी 18 आयत में यूं लिखा है, यीशु ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। यहाँ पर खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि सिर्फ एक ही गुड स्पिरिट है, एक ही नेक है, और वो सिर्फ खुदा की जात है, और खुदा की जात के अलावा कोई भी जो है वो नेक नहीं है। खुदा की जात के अलावा कोई भी अच्छा नहीं है। खुदा ही है जो नेक है, और खुदा ही है जो रास्तबाज है। वो हम जब उसकी रास्तबाजी में खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से आते हैं, तो फिर हम रास्तबाज ठहराए जाते हैं। अदरवाइज अगर हम खुदा यीशु मसीह के वसीला से खुदा बाप के पास नहीं आते, तो हम रास्तबाज नहीं हैं, क्योंकि हमारे काम, हमारी चीजें, इसलिए कहा जाता है कि हम अपने अमाल के सबब से रास्तबाज नहीं ठहराए गए, बल्कि खुदा के फजल से, क्योंकि खुदा रास्तबाज है, खुदा नेक है। और जब हम खुदा यीशु मसीह के वसीले से आते हैं, तो फिर वो अपनी रास्तबाजी जो है वो हमें देता है। तो मेरे अजीजों, हम अब ये देखते हैं कि खुदा अकेला जो है वो अच्छा है, खुदा अकेला जो है वो गुड स्पिरिट है, खुदा ही नेक है और कोई नहीं है। तो बाइबल हमें खुदा के बारे में क्या सिखाती है कि खुदा कौन है? खुदा रूह है। जैसे कि बहुत ही मशहूर, हम बहुत दफा इसको पढ़ते हैं यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब में और उसकी पहली 4 आयत में हम पढ़ते हैं, जिसमें यूं लिखा हुआ है कि इब्तिदा में कलाम था। अब कलाम कौन है? कलाम खुदा है, कलाम खुदा है। कलाम ये जो रिटन वर्ड है वो हमारे इस पास, और मैंने हमेशा कहा है कि रिटन जो है वो भी कलाम है, और खुदा में यीशु मसीह और खुदा जो है वो लिविंग गॉड है, वो लिविंग वर्ड है। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। तो मेरे अजीजों, खुदा इन द बिगिनिंग, इन द बिगिनिंग का मतलब यह है कि इब्तिदा में, जैसे कि हमने पैदाइश में भी पढ़ा कि खुदा की रूह पानियों पर जुम्बश करती थी, इब्तिदा में ऐसे था। इसका मतलब है कि इब्तिदा जो है वो खुदा से हुई। खुदा ही जो है वो बिगिनिंग पॉइंट है। खुदा ही जो है, ना तो खुदा से उस बिगिनिंग पॉइंट से पहले कुछ था, खुदा से पहले ना कुछ था और ना बाद में था। खुदा ही है जो बिगिनिंग पॉइंट है, खुदा ही है जो वो कलाम है, और खुदा ही है जो वो जिंदगी है, और खुदा ही सोर्स ऑफ लाइफ है, खुदा ही सोर्स ऑफ लाइट है, और खुदा ही कादिर मुतलिक है, और वो जो कुछ कहता है वो हो जाता है। और खुदा ही है जिसने सब कुछ क्रिएट किया है, लेकिन खुदा को किसी ने क्रिएट नहीं किया। खुदा शुरू से है, और खुदा रूह है। और इसके बाद हम ये देखते हैं कि एक्सोडस में, हम जब खरूज की किताब में हम देखते हैं, तो वहां पर भी जो है खुदा, जब मूसा से खुदा बात करता है, तो मूसा ने कहा कि भाई मैं क्या कहूँ उनको। तो खुदा ने उसको क्या कहा था कि मैं जो हूँ सो हूँ, कि मतलब मैं जो कोई किसी नहीं कह सकता मेरे बारे में कि मैं कौन हूँ, या मतलब कि मुझे किसी ने पैदा किया है, या मैं कहाँ से आया हूँ। मतलब इसका यह है कि मैं जो हूँ एक सेल्फ एग्जिस्ट बीइंग हूँ, यानी कि मैं वो हूँ जो खुद ही से मौजूद हूँ। मुझे किसी ने पैदा नहीं किया, और मेरा वजूद जो है सो है। कोई मतलब इसको ना तो पैदा कर सकता है ना क्रिएट कर सकता है। इसलिए खुदा जो है सबका बाप है, और खुदा को किसी ने क्रिएट नहीं किया, खुदा ने सबको क्रिएट किया। खुदा ही बिगनिंग पॉइंट है, जैसे मैंने पहले कहा है। खुदा ही खालिक है, खुदा ही सब कुछ है,
خدا ہی ہر ایک چیز کا مالک اور خالق ہے، ہم یہی کہتے ہیں جب ہم یہ بات کرتے ہیں۔ شروع میں بچپن میں ہم نے سیکھا کہ خدا نے یہ پھول پودے سب کچھ پیدا کیے، لیکن آہستہ آہستہ جو ہم بڑے ہوتے گئے اور ہم خدا کے کلام میں بڑھتے گئے، پھر ہمیں سمجھ آئی کہ کریٹ کرنے کا مطلب کیا تھا۔ اگر ہم خدا کو اپنا خالق مانتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو ہے وہ سیلف ایگزسٹ بینگ ہے، خدا کو کسی نے خالق نہیں کیا، یعنی خدا قادر مطلق ہے۔ ہم خدا کی صفات کی جو ہے وہ کو اکنالج کرتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ روح ہے، خدا زندگی ہے، خدا زندگی کا ذریعہ ہے، خدا روشنی ہے، خدا نور ہے، اور خدا نے ہی سب کچھ کریٹ کیا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ افسیوں کے خط میں بھی اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر بھی یہی لکھا ہے۔ افسیوں کے خط میں پولس رسول یہ بات کرتا ہے، افسیوں کے خط اس کے 4 باب اس کی 6 آیت میں یوں لکھا ہے، اور سب کا خدا اور باپ ایک ہی ہے، جو سب کے اوپر اور سب کے درمیان اور سب کے اندر ہے۔ اور سب کا خدا اور باپ ایک ہی ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ خدا ایک ہی ہے، باپ بھی ایک ہی ہے، وہ سب کے اوپر ہے، سب کے درمیان ہے اور سب کے اندر ہے، کہ خدا روح ہے، خدا نور ہے، خدا زندگی ہے، کیونکہ اسی لیے خدا نے آدم کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا۔ اسی طرح سے خدا نے ساری چیزوں کو جو کریٹ کیا ان کو زندگی دی، کیونکہ وہ زندگی کا سورس ہے۔ اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے یوحنا کی انجیل میں جیسے کہ لکھا ہے کہ خدا جو ہے وہ اسپرٹ ہے، اور خدا جب اسپرٹ ہے تو جو اس کے پرستار ہیں ان کو بھی چاہیے کہ روح اور سچائی سے خدا کی جو ہے وہ پرستش کریں، خدا کی حمد و ستائش کریں۔ تو اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم یسایہ کی کتاب میں دیکھیں تو وہاں پر بھی وہ یہ بات کرتا ہے، اس کے 37 باب اس کی 16 آیت میں، کہ ہی alone is God، کہ وہ صرف وہی ایک خدا ہے، اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں۔ تو میرے عزیزو، جو میں نے شروع میں بات کی ہے کہ 2 قسم کے اسپرٹس ہیں، ایک گڈ اسپرٹ ہے، ایک ایول اسپرٹ ہے، اور جو گڈ اسپرٹ ہے وہ خدا کی اسپرٹ ہے، اور خدا کی اسپرٹ کے ساتھ ساتھ خدا کی جو اسپرٹ ہے وہ سچائی کی اسپرٹ ہے، وہ راست بازی کی اسپرٹ ہے، وہ نور ہے، وہ روشنی ہے، وہ سورس آف زندگی لائف ہے، زندگی دیتا ہے، وہ روشنی دیتا ہے، وہ ہمیں حکمت دیتا ہے، وہ فہم اور سمجھداری دیتا ہے۔ اس نے سب کچھ کریٹ کیا، اس نے ہمیں بھی کریٹ کیا، اس نے ہمارے اندر اپنی زندگی رکھی ہے، اس نے ہمیں اپنی شبیہ پر بنایا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خدا کے ساتھ کون ہے؟ خدا کے فرشتے ہیں جو اس نے پیدا کیے ہیں۔ جیسے کہ اگر ہم زبور 103 میں ہم پڑھیں تو اس میں وہ یہ زبور نویس سے بات کرتا ہے کہ خدا نے سارے فرشتوں کو کریٹ کیا۔ اس کی 21 آیت اس کی 22 آیت میں لکھا ہے، اے خداوند کے لشکروں ہوسٹ جو ہیں، جیسے ہم خدا کو کہتے ہیں دا لارڈ آف ہوسٹ، یعنی لشکروں کا خدا۔ اور لشکروں کے خدا سے کیا مراد ہے؟ کہ خدا کے جو فرشتے ہیں، خدا کے جو خادم فرشتے ہیں، جو خدا کی خدمت گار جو روحیں ہیں، ان کا شمار نہیں ہے، وہ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہیں۔ سب اس کو مبارک کہو، تم جو اس کے خادم اور اس کی مرضی بجا لاتے ہو۔ آگے 22 آیت میں لکھا ہے، اے خداوند کی مخلوقات، سب اس کو مبارک کہو، تم جو اس کے تسلط کے سب مقاموں میں ہے ہو، اے میری جان تو خداوند کو مبارک ہے۔ تو میرے عزیزو، خدا نے فرشتوں کو بنایا۔ فرشتوں کی تعداد کتنی ہے؟ مکاشفہ میں ہم پڑھتے ہیں اس کے 5 باب میں کہ وہ کروڑوں، لاکھوں، کروڑوں، مطلب وہ کوئی جان نہیں سکتا۔ وہ ان لمیٹڈ جو ہے وہ فرشتے ہیں جو خدا کی خدمت کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، اینجلز کا ایک الگ سے ٹاپک ہے کہ فرشتے کیا ہیں، فرشتے کس طرح سے کام کرتے ہیں۔ فرشتے بھی اسی طرح سے کام کرتے ہیں جیسے دنیاوی آرمیز کام کرتی ہیں، ان کے جنرلز ہوتے ہیں، اور ان کے جنرلز کے نیچے ان کے کام کرنے والے ہوتے ہیں، اس سے بھی نیچے ہوتے ہیں کرنلز ہیں، جنرلز ہیں، برگیڈیئرز ہیں۔ اسی طرح سے فرشتوں میں بھی خدا نے سب کو ترتیب سے اپنی آرمیز کو، خدا نے اپنی فوجوں کو، اپنے لشکروں کو بنایا، اس سب کو ذمہ داریاں، ڈیوٹیاں دی ہوئی ہیں۔ لیکن سب سے جو اہم ڈیوٹی وہ ہے ان کی فرشتوں کی، وہ یہ ہے کہ وہ خدا کے لوگوں کی خدمت کرتی ہیں۔ ہم بلیورز کی خدمت کے لیے خدا نے ان کو مقرر کیا ہے۔ تو جیسے کہ ہم
اگر ہم پڑھیں ہیبرو میں ہی پڑھیں، عبرانیوں کے خط میں اس کے پہلے باب اس کی 14 آیت میں ہی پڑھیں، تو اس میں یہ بات کرتا ہے کہ جو فرشتے ہیں وہ خدا کی خدمت گزار ہوئے ہیں، جن کو خدا نے ہماری خدمت کے لیے مقرر کیا ہے۔ اس میں یہ لکھا ہے 14 آیت میں، عبرانیوں کے نام خط اس کے پہلا باب اس کی 14 آیت میں لکھا ہے، کیا وہ سب خدمت گزار روحیں نہیں جو نجات کی میراث پانے والوں کی خاطر خدمت کو بھیجی جاتی ہیں۔ تو میرے عزیزو، خدا نے فرشتے ہماری خدمت کے لیے، خدا کے باقی کاموں کے ساتھ ساتھ جو ہیں، خدا نے اپنے فرشتوں کو ہمارے لیے بھی مقرر کیا ہے۔ جو خدا کے ایماندار لوگ ہیں، جو خدا کے راست باز لوگ ہیں، ان کی وہ حفاظت کرتے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ ہم بچپن میں ایک بات ہمیشہ سنتے تھے، اور ہمارا یہ بلیو بھی ہوتا تھا کہ ہمارے نا بائیں طرف جو ہے وہ ابلیس کا فرشتہ ہوتا ہے، ہمارے دائیں طرف جو ہے وہ خدا کا فرشتہ ہوتا ہے۔ ہم یہ سیکھا کرتے تھے، اور ہم یہ سیکھا کرتے تھے کہ جو خدا کا فرشتہ ہے نا، وہ ہمارے جو نیک ہم کام کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ لکھ رہا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے واقعی یہ سچ ہے کہ دو قسم کی اسپرٹس ہیں جو ساتھ ساتھ ہمارے چلتی ہیں۔ ابلیس بھی ہمارے ساتھ چلتا ہے تاکہ کہیں کسی موقع پر وہ ہمیں جو ہے وہ ورگلا سکے، ہمیں جو ہے خدا کے خلاف کر سکے، ہمیں ہماری راہ سے ہٹا سکے۔ لیکن خدا کا فرشتہ بھی ایک ہمارے ساتھ ساتھ چلتا ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے، جو ہماری رہنمائی کرتا ہے، جو ہمیں بچاتا ہے۔ تو خدا نے اپنی روحوں کو ہمارے لیے بھی رکھا ہوا ہے۔ تو میرے عزیزو، جو گڈ اسپرٹس ہیں ان میں خدا جو ہے وہ سب سے اوپر ہے، اور خدا نے ہی سب کو کریٹ کیا ہے، اور خدا نے ہی جو ہے وہ فرشتوں کو کریٹ کیا تاکہ وہ ہمارے ساتھ رہ سکیں، اور خدا کے کام جو ہے، خدا کی حکومت جو ہے، خدا کی جو بادشاہت ہے، اس کو قائم کرنے کے لیے جو ہے فرشتے کام کر سکیں۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ ابلیس کو بھی خدا نے ہی کریٹ کیا ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خدا نے ابلیس کو کریٹ نہیں کیا۔ خدا نے اس کو کریٹ کیا، کیونکہ ہم کلام میں سے سیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کو بہت اچھا بنایا۔ وہ ایک آرک اینجل تھا، اس کو خدا نے بہت بڑا رتبہ دیا تھا۔ کلام میں ہم بعد میں اس میں سیکھیں گے، اور ہم پہلے سے بھی جانتے ہیں کہ وہ کتنا خوبصورت فرشتہ تھا، لیکن اس کے غرور اور تکبر کے سبب سے جو ہے وہ خدا کے برابر ہونا چاہتا تھا، جس کے سبب سے وہ الگ ہو گیا۔ تو میرے عزیزو، جو بیڈ اسپرٹ ہے وہ سیٹن کی ہے، وہ ابلیس کی ہے، وہ ہم بعد میں اس پہ بات کریں گے۔ اور آج بھی جو ہے وہ اس کی روح جو ہے وہ دنیا میں کام کر رہی ہے لوگوں کے ذریعے، کیونکہ یہ جو اسپرٹس ہوتی ہیں یہ فلیش میں، بدن میں کام کرتی ہیں، اور انسان کے مائنڈ، انسان کی سوچ، انسان کے خیالات، انسان کے ایکشنز، ان سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ایول اسپرٹس ان کے اندر کام کر رہی ہیں یا گڈ اسپرٹس کام کر رہی ہیں، روح القدس کام کر رہا ہے یا ابلیس کی روح جو ہے وہ ان کے اندر کام کر رہی ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ جیسے کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ روحوں کی پہچان کرو، روحوں کو پہچانو، اور ان کے پھلوں سے پہچانو کہ کون کیسا ہے۔ یہ ہم نے دیکھنا ہے، یہ ڈسرنمنٹ ہے، یہ پہچان ہے، یہ ہے ایک ایماندار شخص کی جو ہے وہ سالڈ فوڈ لینے کی، وہ سکلڈ ہو جاتا ہے، وہ ٹرینڈ ہو جاتا ہے، اور وہ پھر اس پہچان میں بڑھ جاتا ہے کہ دنیا میں کون سی چیزیں، کون سی حکومتیں، کون سے کام، کون سی ساری چیزیں جو ہیں وہ ابلیس کی طرف سے ہیں، اور کون سی خدا کی طرف سے ہیں، جس کے لیے ہمیں آگے بڑھنا بڑا ضروری ہے، اور خدا کے ساتھ کانسٹنٹ پریکٹس میں رہنا ضروری ہے، تاکہ ہم خدا کے ان چیزوں سب